अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सभी हजरात खैर आफियत से होंगे। सन 5 हिजरी में अल्लाह ताला ने पर्दे का हुक्म नाजिल फरमाया। 5 हिजरी से पहले इस्लाम में और सहाबा किराम की बीवियां और उनकी औरतें वो पर्दा नहीं फरमाती थी। 5 हिजरी में सन 5 हिजरी में अल्लाह ताला ने पर्दे के अहकाम लागू फरमाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को इत्तला दे दी गई, या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिक व बनातिक व निसाइल मुमिनीन युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबिबिहिन ज़ालिका अदना अन युअरफ़न फला युज़ैन व काना अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। पर्दे की आयत नाजिल हो गई। अल्लाह ताला ने पर्दे का निज़ाम बता दिया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को। अल्लाह के नबी ने ऐलान फरमा दिया। ये 5 हिजरी का वाक़या है जब पर्दे के अहकाम नाजिल हुए। तो औरतें इस वक्त तक यानी सन 5 हिजरी तक तमाम की तमाम मस्तूरात सहाबा किराम की अज़वाज वो सब मस्जिद में आती थी नमाज पढ़ने के लिए। तो रात में पर्दे के अहकाम नाजिल हुए तो बाद औरतों को पता लग गया। सहाबा किराम ने अपने घरों में जाके बता दिया, इत्तला दे दी कि आज से पर्दे के अहकाम लागू हुए हैं, कोई औरत बगैर पर्दे के घर से बाहर न निकले। तो सुबह फज्र की नमाज में औरतें आई नमाज पढ़ने के लिए। तो तमाम की तमाम औरतें बापर्दा होकर के आई। तो एक औरत जिसको इत्तला नहीं मिली कि पर्दे के अहकाम आ गए हैं, तो वो बगैर पर्दे के मस्जिद में आई। तो आकर के देखा कि सब औरतें पर्दे में हैं, मुकम्मल पर्दा किया हुआ है, चादरें सबके पास है। तो पूछा ये क्या मामला है, आप सब चादरों में हैं, पर्दे में हैं, क्या बात है? फरमाया आपको नहीं पता, रात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमा दिया है पर्दे का अहकामात नाजिल हो गए हैं पर्दे के। अब से पर्दा लागू हो गया है औरतों पर, बगैर पर्दे के हम नमाज के लिए या बाजारों में नहीं जा सकती। तो नमाज पढ़ी। तो वो औरत नमाज के बाद उसने अपने बच्चे को बुलाया और बच्चे को अपने घर भेजा कि बेटा जाओ मेरी चादर लेकर के आओ। तो बच्चा घर गया और चादर लेकर के आया। ये पर्दे के अहकामात के बारे में मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि पर्दा कितना अजीम चीज है और क्या तालीम दी है इस्लाम ने औरतों को पर्दे के सिलसिले में। आज क्या हाल है मुआशरे का। तो वो औरत जो नमाज के लिए आई है, अभी रात में पर्दे के अहकाम आए हैं और सुबह फजर की नमाज में वो हाजिर हुई नमाज के लिए और चादर उसके पास नहीं है। तो बेटे को घर भेजा कि चादर लेकर के आओ। वो गए और चादर लेकर के आया। चादर ओढ़ के फिर घर रुखसत हुई। जाके अपने खाविंद ने कहा कि आपने चादर मंगाई थी? कहा कि हाँ मैंने चादर मंगाई थी। कहा कि क्या जरूरत थी तकल्लुफबाजी की, इतना तकल्लुफ करने की क्या जरूरत थी? रात में पर्दे के अहकाम आए हैं और तुम सुबह नमाज के लिए गई हो तो बगैर चादर के आ जाती और घर पे आकर के पर्दा करना शुरू कर देती। लेकिन चादर मंगाने की क्या जरूरत थी, इतना तकल्लुफ तो ठीक नहीं है। शोहर ने कहा। तो उस औरत ने कहा कि नहीं, अल्लाह ताला की जानिब से जब अहकाम आ गए हैं पर्दे के तो मेरी जुरात ना हुई कि मैं एक कदम भी अल्लाह की रजा के खिलाफ उठाऊं। मेरी हिम्मत ना हुई कि मस्जिद से अपने घर तक बगैर पर्दे के आ जाऊं, जबकि अल्लाह ताला ने पर्दे के अहकामात नाजिल फरमा दिए। एक कदम अल्लाह की रजा के बगैर उठाने की मेरे अंदर हिम्मत नहीं है। ये हालत थी एक जमाने में औरतों की। अभी पर्दा नया नया उतरा है और अहमियत देखिए कि एक कदम उठाने की हिम्मत नहीं है कि मस्जिद से घर आ सके बगैर पर्दे के। ये तालीम देकर के गई है हमारी माएं, हमारी माओ बहनों को। काश के हमारी माएं बहनें इन तालीमात को, इन वाकयात को पढ़ती और सुनती और उन पर अमल करती। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा मौत से, इंतकाल से चंद दिन पहले हजरत अस्मा बिन्त उमैस रज़ी अल्लाह अन्हा से बातें कर रही है और कह रही है कि अस्मा, मेरा दिल चाहता है कि मेरे जिस्म को, मेरी बॉडी को, मेरे कद्दो कामत को, मेरी हालत व हैत को पूरी जिंदगी किसी एक गैर महरम मर्द ने नहीं देखा। अस्मा, मैं चाहती हूँ कि मेरी मरने के बाद भी, मेरी वफात के बाद भी किसी गैर महरम मर्द की मेरे ऊपर नजर न पड़े। कोई ये ना जान सके कि हज़रत फातिमा कैसी है, मेरा कद्दो कामत कैसा है, मेरी हालत व हैत कैसी है, कोई ना पहचान सके। जैसा कि जिंदगी में नहीं पहचान सका तो मैं चाहती हूँ कि मरने के बाद भी ना पहचान सके। तो अस्मा बिन्त उमैस फरमाने लगी कि फातिमा, मैंने हबशा की हिजरत की थी और जब मैं हबशा में गई हिजरत करके तो मैंने वहां देखा कि जब औरतों के जनाजे उठते थे तो औरतों के जनाजों की जो चारपाइयाँ होती थी, चारपाइयों के ऊपर वहाँ के मर्द हजरात और वहाँ की मस्तूरात ऊपर से लकड़ी होती थी, लकड़ी ऊपर से लकड़ी ऐसे लगा दिया करती थी, चारों तरफ से लकड़ियाँ लगा दिया करती थी ऊपर को, और लकड़ियाँ लगाने के बाद फिर उसके ऊपर एक चादर डाल दी जाती थी जिसकी वजह से औरतें बापर्दा मरने के बाद भी उनको दफन किया जाता था। और ये मैंने हबशा में देखा है।
تو فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کو یہ رائے بہت پسند آئی. کہا کہ اسما تمہاری ذمہ داری ہے میرے مرنے کے بعد، میری وفات کے بعد یہ پردے کا انتظام کرنا تمہاری ذمہ داری ہے. یہ انتظام تو اللہ تعالیٰ نے حضرت اسما سے کرا دیا، حضرت اسما سے کرا دیا. اور ایک پردہ اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا کہ رات میں اپنے پاس بلایا. ایک رات کا پردہ اور ایک ہی پردہ. چارپائی کے اوپر ایسے لکڑی لگائی جاتی تھی، ایسے کر کے ایسے لکڑیاں لگائی جاتی تھی جس کی وجہ سے لکڑیاں لگانے کے بعد پھر اوپر سے ایک چادر ایسے ڈال دی جاتی تھی جس کی وجہ سے مکمل پردہ ہوتا تھا. تو حضرت فاطمہ کے جنازے میں یہی کیا گیا. اور اس سے پہلے عرب میں رواج نہیں تھا یہ سب کچھ کرنے کا. حضرت فاطمہ کے جنازے میں پہلی مرتبہ یہ پردے کا نظام کیا گیا. اس زمانے سے لے کر آج تک یہی رواج عرب میں چلا آ رہا ہے کہ عورتوں کے جنازے جب اٹھتے ہیں تو ان کے جنازوں کے اوپر ایک باکس ہوتا ہے، ایک کوہان کی شکل کا ایک باکس ہوتا ہے، اور وہ باکس لگایا جاتا ہے. اور وہ باکس لگانے کے بعد پھر اس کے اوپر چادر ڈال کر عورتوں کے جنازے اٹھائے جاتے ہیں. آج بھی اگر آپ حضرات نے حج کیا ہے یا آپ حج کرنے کے لیے جانا چاہتے ہیں یا آپ حج کر کے آئے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا وہاں، آج بھی آپ دیکھیں گے جا کر کہ جب اگر آپ کسی جنازے کو دیکھیں کہ چارپائی ہے اس کے اوپر چادر ہے خالی، اوپر کو اٹھا ہوا نہیں ہے، تو سمجھیے آپ یہ مرد کا جنازہ ہے. عرب میں آج بھی ایسے ہی ہوتا ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ کوئی جنازہ ہے اور جنازے کے اوپر ایسے کوہان کی شکل میں جنازہ اٹھا ہوا ہے چارپائی، اور چارپائی کے اس اٹھے ہوئے حصے پر چادر پڑی ہوئی ہے، تو آپ سمجھیے کہ عورت کا جنازہ ہے. آج بھی عرب کے لوگ با پردہ مرنے کے بعد بھی عورتوں کو لے کر کے جاتے ہیں، پردے کے ساتھ ان کو دفن کرتے ہیں. اور یہ رواج اور یہ جو چلا ہے وہاں، یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی وفات کے بعد سے ہی چلا ہے. اس سے پہلے رواج نہیں تھا عرب میں، لیکن حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا مرتے مرتے بھی عورت کو اور امت کی ماؤں کو یہ پیغام دے کر کے گئی ہیں کہ اس طرح زندگی کا ہی پردہ نہیں ہے بلکہ مرنے کے بعد بھی اس طرح پردہ کیا جاتا ہے. پردے کے ساتھ رخصت ہوئی. اور آج تک یہ نظام وہاں چلا آ رہا ہے اور چلتا رہے گا. اور یہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا آخر وقت میں دے کر کے گئی ہیں امت کی ماؤں کو پردے کا نظام، کہ آپ یہ نہ سمجھے کہ زندگی میں ہمیں پردہ کرنا ہے، بلکہ مرنے کے بعد بھی کوئی غیر محرم ہمارے جسم کو، ہمارے سطر کو، ہماری باڈی کو دیکھ نہ سکے. یہ اصل پردہ ہے، یہ مکمل پردہ ہے. یہ تعلیم ہے فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی. کاش کہ ہماری بہنیں، ہماری مائیں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے ان واقعات کو پڑھتی، ان کو سنتی اور ان پر عمل کرتی. لیکن آج امت کی مائیں سرے بازار کیسے گھومتی ہیں، سرے بازار شاپنگ کرتی ہیں، سرے بازار جاتی ہیں اور گھومتی ہیں. سارا نظام زندگی عورتوں نے اپنے ہاتھوں میں لے لیا ہے. مرد بالکل غافل ہو گئے ہیں اپنی زندگی کے نظام سے، جبکہ مرد قوام بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے عورتوں پر. الرجال قوامون علی النساء. اس لیے ذمہ داری ہے مردوں کی کہ گھر کے تمام کام کاج مرد حضرات انجام دے، جو باہر سے ہوتے ہیں، جو بازاروں سے ہوتے ہیں، جو مارکیٹ اور شاپنگ کے حوالے سے ہیں. وہ سب کاموں کی ذمہ داری مردوں کی ہے. عورتوں کی ذمہ داری گھر کی ہے. عورت گھر کی زینت ہے اور باہر کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے مرد کو دی ہے. اب مرد جو چاہے کرے، اس کی ذمہ داری ہے. اگر صحیح ذمہ داری کو نبھائے گا تو عزت پائے گا، اور ذمہ داری کو نہیں نبھائے گا تو اللہ کے یہاں جواب دہی دینی پڑے گی.